السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمین یا رب العالمین۔ ہم نے سورۃ النصر جو ہے کی تھی اور آج وہ سننی ہے، ٹھیک ہے؟ تو پہلے ہم وہ اسی طرح سے سارے گروپس کے ایک اسٹوڈنٹ سے سن لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کے بارے میں پھر ترجمہ اور پھر اس کے جو بھی خاص بات ہوگی اس پہ ڈسکس کر لیں گے انشاءاللہ باذن اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا۔ اوکے، جزاک اللہ خیر واحسن الجزاء، اچھی کوشش ہے۔ والفتح میں آپ کا تھوڑا اوور ہو گیا، اس میں جریان نفس جریان صوت سلولی آواز چلے۔ دیکھیں والفتح ایسے کر کے جھٹکا نہیں دینا، والفتح والفتح جی بس اتنا، اس سے آگے نہیں۔ اور اسی طرح واستغفر کو آرام سے کیجئے ذرا، سین میں جریان نفس جریان صوت اور غین میں حبس نفس جریان صوت، ٹھیک ہے؟ واستغفر واستغفر جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا۔ جزاک اللہ خیر واحسن الجزاء، ماشاء اللہ اچھا پڑھا آپ نے۔ بتائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جب جاء آ جائے گا نصر مدد نصر اللہ اللہ کی مدد والفتح اور فتح پائیں گے ورأیت اور دیکھیں گے الناس لوگوں کو نہیں، کون دیکھے گا؟ کون دیکھے گا؟ وا اور رأیت آپ، جیسے تو اگر بہت اس طرح ترجمہ کیا جاتا ہے تو تو، لیکن ہم ادب سے ورأیت اور آپ دیکھیں گے، اور آپ دیکھیں گے الناس لوگ لوگوں کو، لوگ ٹھیک ہے، لوگ ٹھیک ہے چلیے۔ یدخلون داخل ہوں گے فی میں دین اللہ اللہ کے دین میں افواجا فوج در فوج فسبح اور تسبیح کرے بحمد حمد کے ساتھ ربی کا اپنے رب کی واستغفر اور استغفار کرے یا بخشش کرے انہو بے شک کانت یہاں نا واستغفرہ کا ترجمہ ایسے وا اور استغفرہ
बख्शिश तलब कीजिए हाँ, हु और उससे, बख्शिश तलब कीजिए उससे, हु का मतलब उससे यानी किससे, अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला से। और हाँ तो ऐसे, बख्शिश और जी बोलिए। जी, और बख्शिश कीजिए अल्लाह से। नहीं नहीं सुनिए, बख्शिश कीजिए मत बोलिए, हाँ, बख्शिश तलब कीजिए, मांगिए, बख्शिश तलब बख्शिश मांगिए। बख्शिश मांगिए, बख्शिश तलब कीजिए अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला से। इन्नहु बेशक, काना तव्वाबा, वो बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। जी बिल्कुल, ये जो अलिफ सीन ते है ना, जी तो वैसे गैन फेरे ये वही है, बख्शिश है, ठीक है, मांगना ना सर, ये नहीं बख्शिश। हाँ अब बख्शिश कीजिए का मतलब ये है कि नहीं कि आप माफ कर दें, नहीं। हाँ अगर सीन ते का तर्जुमा होता है मांगना। हाँ। आपने तो सुना है कि, मैम सुने मैं ऐसा बताता होता है हूँ, कि इंग्लिश में तो आई आस्क फॉरगिवनेस ऐसा होता है ना, आई आस्क टू बी गिवनेस, तो मतलब हम मांगा जा रहा है ना मांगा जा रहा है। कुछ। हाँ हाँ तो मैं ये इसकी मिसाल आपको दो तीन चीजों से देती हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से सबको ये याद हो जाए। हाँ, बारिश ना हो रही हो तो एक नमाज पढ़ी जाती है, उस नमाज को क्या कहते हैं? इस्तिस्का, नमाज इस्तिस्का। इस्तिस्का। हाँ उसमें भी अलिफ सीन ते आ गया है ना। अलिफ सीन ते काफ या अलिफ। अच्छा, पानी को पानी सका, पानी पीना होता है, हाँ ठीक है, पानी, पानी पिलाना। लेकिन अब यहाँ पे ये अलिफ सीन ते पहले लग गया, ठीक है। इस, अब ये वाला अगला लगा दिया मैंने, इस तस का, या दूसरा अलिफ भी लगा दें, जो काफ अलिफ है कोई यानी इस जगह पे, देखिए खड़ा अलिफ लगा दिया, ठीक है, चलेगा। तो अब इसमें तर्जुमा क्या बनेगा? ये अलिफ सीन ते का मतलब है मांगना, हाँ ठीक है, जहां भी हो गया। क्या मांगना? पानी मांगना, पानी हाँ। तलब करना। तो यानी बारिश, नमाज इस्तिस्का यानी अल्लाह से बारिश की दुआ मांगेंगे ना, तो पानी मांगेंगे, ठीक। ठीक है। जिसमें भी अलिफ सीन ते आ जाए तो उसका मतलब होता है मांगना। इसलिए इस्तगफिर, उसमें भी गैन फेरे, गाफारा, अगर ऐसे बोलेंगे गाफारा तो उसने बख्शा या उसने माफ किया। लेकिन अब अलिफ सीन ते लग गया, अब इसको सुकून दे देंगे, फरा या जो भी अब तलब कीजिए, ऑर्डर का सीगा है, तो इस्तगफिर, इस्तगफिर, वस्तगफिर है ना, वस्तगफिर ठीक। हु। तो अब यहाँ पे अलिफ सीन ते का मतलब क्या हो गया? मांगा। क्या मांगा? बख्शिश मांगी। हु किससे? अल्लाह ताला से, ठीक है। तो अब वाह और आप बख्शिश तलब कीजिए, आप बख्शिश मांगिए, किससे? अल्लाह, हु से यानी अल्लाह ताला से। क्योंकि हु इसलिए कहा जा रहा है कि पीछे आ गया ना अल्लाह का नाम। आप देखिए कहीं भी यूज करते हैं ना, पहले नाउन होता है और उसके बाद उसके जगह पे प्रोनाउन आता है, ठीक है ना। चले, अब इस सूरतुल काफिरून में, इसमें भी आपने तर्जुमा पढ़ना है और इसकी रीडिंग भी करनी है। तो अब जो सूरतुल काफिरून है, इसके बारे में ये है कि जो इसका कहेंगे, इसकी फजीलत अगर कह लें तो सही हदीस से ये साबित है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ की 2 रकतों, इन्हें उम्रा जब कर लें, तवाफ कर लें, तवाफ जब भी कर लें, तो उसके बाद जो 2 रकतें पढ़ते थे ना, तो पहली में सूरतुल काफिरून, ठीक है, और दूसरे में सूरतुल इखलास पढ़ा करते थे, ठीक है। और एक और मौका है, वो क्या है? और कौन सा मौका है, किसी को पता हो? सुबह फजर की की सुन्नत में, फजर की 2 सुन्नतों में और मगरिब की 2 सुन्नतों में, मगरिब की सुन्नतों में, बिल्कुल। यानी ये 3 मौके जिसमें, जी आप कुछ कहना चाह रही हैं?
آپ وطروں میں بھی پڑھتے ہیں نا، وطر کی ہاں آیت وطر میں بالکل وتر کی وطر دو میں بھی آخری دو پہلے رکعت وتر کی۔ آخری 2 رکعت میں، یس بالکل اکثر اللہ کے رسول یہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کو پڑھا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو فرمایا کہ رات کو سوتے وقت یہ سورت پڑھ کر سوئے گے تو شرک سے بری قرار پاؤ گے، یہ مسند احمد کی وہ ہے حدیث، ٹھیک ہے۔ بعض روایات میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی یہی بتلایا گیا ہے۔ اب یہاں پہ پہلی جو آیت ہے نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایھا الکافرون، تو الکافرون میں الف لام جو ہے وہ جنس کے لیے لایا گیا ہے، یعنی لیکن یہ یہاں بطور خاص صرف ان کافروں سے خطاب ہے جن کی بابت اللہ کو علم تھا کہ ان کا خاتمہ کفر و شرک پر ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ اس صورت کے نزول کے بعد کئی مشرک جو ہے مسلمان ہوئے اور انہوں نے اللہ کی عبادت کی۔ اور دوسرا یہ تھا کہ اس میں یہ کب نازل ہوئی، اس میں جب اللہ تعالیٰ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا لوگوں کو یہ تاکید کر رہے تھے کہ بتوں کی پوجا چھوڑ دو اور ایک اللہ کی عبادت کرو، توحید رسالت آخرت، اس پہ زیادہ زور ہو رہا تھا۔ تو انہوں نے دیکھا کہ ہر گھر میں کوئی نہ کچھ مسئلہ ہو رہا ہے، کسی میں ایک مسلمان ہو رہا ہے تو کسی میں والد ہو رہے ہیں، تو کسی میں بیٹا ہو رہا ہے، تو کسی میں ماں ہو رہی ہے، تو ایسا کرتے ہیں۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ تھوڑا یعنی عجیب سی کوئی سچویشن ہو گئی ہے، تو ایسا کرتے ہیں کمپرومائز کر لیتے ہیں، سمجھوتا کر لیتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہتے ہیں کہ ایسا کر لیتے ہیں کہ 1 سال آپ ہمارے بتوں کی پوجا کر لیں اور 1 سال ہم آپ کے اللہ کی عبادت کر لیں گے۔ تو اس پہ اللہ تعالیٰ نے یہ واضح طور پہ بتا دیا کہ دین کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ مطلب کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ شرک بھی کریں 1 سال اور 1 سال جو ہے توحید پہ رہیں؟ یعنی 1 سال آپ جو ہے دودھ خالص پی لیں اور ایک سال اس میں زہر ڈال ڈال کے پیتے رہیں، مان جائیں گے آپ؟ نہیں نا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں آپ کہہ دیجئے اے کافرو، نہ میں عبادت کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو، یعنی حقیقت بتائی ان کے اندر کی کہ تم عبادت نہیں کرنے والے، اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ مطلب اسی وجہ سے تو یہ سارا مسئلہ ہو رہا ہے۔ اگر سیدھا اگر تم کرنے والے ہوتے تو تم مان جاتے، بات ختم۔ اور نہ ہی میں ان کے بتوں کی، نہ میں عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ وہ کس کی کرتے تھے؟ بتوں کی۔ تو اس لیے کہا اللہ تعالیٰ نے کہ ان سے کہہ دو کہ میں بھی ان کی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو، اور نہ تم اس بات کو تکرار کے ساتھ کہا کہ نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین۔ تو یہ بہت یعنی جیسے کہتے ہیں نا کہ واضح کلیئر کٹ یہ بات کہہ دی گئی۔ تو یہ اگلی بار اب ترجمہ بھی یاد کرنا ہے، اس کی تلاوت بھی سیکھنی ہے، اور اس میں حرف العین ساکن جو ہے وہ صحیح ہونا چاہیے، سٹاپ کیسے کرنا ہے، ہر چیز میں دال میں قلقلہ کہاں ہے، آیت نمبر 3 اور 5 میں اینڈ میں قلقلہ ہے وہ آپ نے کرنا ہے، احکامات پہ غور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جسٹ اگر کہیں تو یا ایھا میں مد پوچھ لوں تو کیا بتائیں گے آپ؟ ہر دفعہ سچ ہم احکامات کی بات کرتے ہیں۔ میں بتا دوں، جی بتائیے۔ مد منفصل جائز۔ منفصل جائز کیسے؟ یہ تو ایک ہی کلمہ لگ رہا ہے۔ نہیں، یہ 2 علیحدہ ہیں، یا اور ایو ہے۔ سب ایگری لیکن کرتے ہیں جڑے اس لگ بات رہے، پہ؟ لیکن یہ نہیں۔ ہاں جی اگر باجی، کسی کو اختلاف ہے تو کہہ سکتا ہے، ریاض باقی باجی نے لوگ بولا نہیں۔ ہاں جی، ریاض نے بولا نہیں، اچھا اوکے اوکے۔ اور جس کو بھی کوئی اعتراض ہے، کیونکہ میں نے تو نہیں بتایا کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے، اب آپ لوگ بتائیں گے یہ صحیح کہہ رہی ہے یا غلط بول، اگر غلط ہے تو کون سی مد ہے پھر؟ پہلے والی مد منفصل ہے، پھر دوسری والی مد منفصل ہے۔ پہلے منفصل ہے، دوسری متصل ہے، کون سی پہلی، کون سی دوسری، کون سی ہے؟ پہلے متصل ہے تو دوسری پہلے منفصل ہے۔ متصل، اچھا یہ اوکے۔ تو کون سی دوسری، کون سی ہے؟ دوسری کون سی ہے اس میں؟ ایک تو یہ مد کا سائن ہے، دوسرا کہاں ہے؟ دوسرا نہیں آپ نہیں ابھی وہی جو آنسر جس نے کیا وہی بتائے گا نا۔ آیت نمبر 1 میں یا ایھا میں کون سی مد ہے؟ یہ آپ نے کہا پہلی ایک یہ والی، دوسری کون سی ہے؟ ہیلو جی دوسری نہیں ہے، نہیں ہے شور؟ ایھا میں نے آگے نہیں پوچھا، خالی جسٹ یا ایھا، یا ایھا۔ مجھے تو ایک ہی کلمے تو میں میں لگ بتاؤں،
हमजा एक ही में लग रहे हैं, लेकिन आप बता दें एक ही लग अगर मैं गलत हूँ तो फिर मुझे पता मैं चल बताऊं जाएगा। टीचर तुम्हारा खालिद? जी बताइए। ये देखें, हर्फ मद के बाद हमजा, ये दोनों एक ही कलमे में हैं, तो ये मद मुत्तसिल मद मुत्तसिल होगी। अच्छा मुनफसिल आपा मुनफसिल मुत्तसिल, यहाँ तो मुत्तसिल एक ही कलमे में है ना। अच्छा चले, मद का आपके पास, सबके पास किताब है, मद का चैप्टर खोल लीजिए, मुत्तसिल और मुनफसिल को देखिए जरा सा। शाबाश, जल्दी जल्दी जल्दी। जिसको भी डाउट है, जो यकीन में है, वो तो वो अपना पॉइंट याद रखें कि किस वजह से बोलेंगे वो मुत्तसिल है या किस वजह से बोलेंगे मुनफसिल है। मुनफसिल होते हैं जब दो वर्ड में होता है, तो मुत्तसिल तो हाँ, एक वर्ड में होता है। या यहाँ अलग पर कलमा नहीं है? मुझे क्या पता, आप लोग बताएंगे। ये एक ही कलमे में है, इसलिए इसे मद्दे मुत्तसिल वाजिब कहेंगे। ये तो आप पहले सुमेरा हर्फ, कह रही है ना। जी जी अच्छा सुमेरा, बस ठीक है, आपने कहा एक ठीक कलमे है में इसलिए इसको मुत्तसिल कहेंगे। अब आप ओके, इसके अलावा बाकियों की राय लेने दें। जी। जी मैं मद बताऊं? नाम, हाँ जी बोलिए। तानिया भाजी, ये मद्दे जी मुनफसिल जायज है अच्छा, तो वजह आप भी अपनी वजह बताइए। भाजी। इन मुनफसिल तो दो कलमात कलमात में में होती है। जी जी, इन मद कलमात में खा मुनफसिल और या जो है ना, इस पे मद्दे मुनफसिल जायज होगी, क्योंकि हमजा आ रहा है यहाँ पे ना, क्योंकि यहाँ पर नहीं मद्दे हमजा आ बाजी, रहा है। या मुनफसिल जायज है अगर मुनफसिल एक जायज वक्त या इसलिए है कि या अलग कलमा है। सुनिए मेरी बात सुनिए प्लीज। जब या एक सगीर। को हम मौका देते हैं ना, अभी ये जो बता रही है ना, पहले उनको पूरी अपना मौका देने दें, अपना हो सकता है वो एक्सप्लेन कर पाए। ठीक है, वो कह रही है मुनफसिल है, इस बात को हमने मान लिया या नहीं माना वो बाद में फैसला करते हैं। अब वो अपनी दलाइल उनके पूरे करने देते, ये उन्होंने कहा बाद मुनफसिल जायज है। ओके, अब बताइए इसमें कौन सा हर्फ मद है, कौन सी हमजा है, क्या है जी। प्लीज बाकी म्यूट करें अपना जी। भाजी अगर किसी एक कलमे में हरफ मद के बाद हमजा आए और हरूफ मद्दा भी, और दोनों एक ही कलमे में एक ना कलमे में क्या हो, ना हो ना ना हो, अच्छा तो भाजी, कौन हरफ सी मद मद हो। हो आखिर में जी, और ठीक है, चले मान लिया, दूसरे बिलफर्ज हमने मान लिया कि जी मद मुनफसिल में जायज हमजा है। हो। तो इसमें हरफ मद कौन सा है और हमजा किसके ऊपर है। भाजी ये हरफ मद जो है वो या पे है या के ऊपर है। जी, वो हा पे हमजा है, सॉरी अलिफ मद्दा पे ये हमजा है अली मद्दा के ऊपर हमजा है। जी। ओके, मैं लिख के बताती हूँ आपको। मैं चाहती हूँ कि एकदम बात अच्छी तरह से, ये उसमें ना ऐसे लिखा हुआ है। मद मुनफसिल जायज, हा हमजा या। जी, अब ये जो वो बताती जाएंगी मैं उस पर लगाती जाऊंगी। अच्छा अब बताइए किसके ऊपर हरफ मद कौन सा है। भाजी हरफ मद या पे है। या पे है हरफ, नहीं या को मत बोले, हरफ मद कौन सा है। हरफ हरफ मद मद तीन है ना, अलिफ से पहले जबर, वाव साकिन से पहले पेश, या साकिन से पहले जेर। इन तीन में से जी, कौन सा है। भाजी इस पे अलिफ पे आ रहा है, जबर आ रहा अलिफ से है पहले जबर, ये जी। अलिफ हो गया, इससे जी पहले जबर हो गया, ये हरफ मद हो गया। जबर, चले ये हरफ मद ये हरफ मद है। ओके चले, ये जो आप बोल रहे हैं मैं वो लिख रही हूँ। चले अब हमजा किस पर आ रहा है। हमजा भी भाजी अलिफ पे आ रहा है हमजा, अलिफ पे आ रहा है, या तो फिर अलिफ, ये हाँ अलिफ जी। रहेगा। अच्छा, नहीं इसको नहीं, ये या अलिफ हमजा है। बोलेंगे हैं। नहीं बाजी ये हमजा है ये हमजा है। ओके ठीक जी। है, चलो ये हमजा हो गया। अब और अलिफ बाजी इसमें ये कतैया भी है, अलिफ या पे जबर है, और हाँ वो जी जी, वो अलिफ कतैया को छोड़ दें अभी। जस्ट हमने ये कहना है कि ये हरफ मद है, ये जी हमजा है। अब दोनों एक कलमे में है या दो में है।
बाजी एक ही कलमे में है दो। एक ही कलमे में है तो फिर अलग शर्त तो पूरी ना हुई, मुनफसिल में तो अलग अलग होना चाहिए। नहीं या और नहीं या हमजा बाजी अलहदा अलहदा है। अलग अलग या लिखे हुए अलग, या एक ही हर्फ है। आप आई मुखातिब करने तो वो किताब से वो जुमला याद करें, वो क्या लिखा है उसमें। ये दोनों या अलग है, अय्युहा अलग है, दोनों इकट्ठे लिखे हुए इकट्ठे हैं मतलब है, लेकिन असल में अलग हैं। ये अलग लिखे नहीं जा सकते, ये अलग लिख नहीं सकते, ठीक है, लेकिन असल में अलग है। समझ आई कि नहीं? जी आ गई आपा। जी, तो फिर अब कौन सी हुई मद? फिर मुनफसिल। मद मुनफसिल जायज। जी, कोई बताएगा ये कहाँ पे मैंने ये जुमला लिख के बताया कि ये मद मुनफसिल जायज है? किताब में से ढूंढ के बताएं। आपा किताब में आपने बताया हुआ नीचे या अय्युहा, हाँ हाँ इन दो कलमात में हा और या पर मद मुनफसिल जायज होगी। या अय्युहा, जी। ये आप तो कुरान में, जी कुरान में जब भी आएगा पूरे कॉन्फिडेंस से बोलें या जी जी अय्युहा मद मुनफसिल जायज है। अब जी क्यों जी है, इसलिए मैंने बार बार पूछा ताकि आपके दिमाग में अच्छी तरह से बैठ जाए कि या जी ये या जो या है ये अलग है, अय्युहा अलग है, लेकिन लिखने में इकट्ठा ही लिखा जाएगा। सही है, ऐसे ही है जी। जी, क्लियर हो गया। सही। चलें अब आगे चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अल काफिरून। अब अल काफिरून ना नून के ऊपर जबर है, अब यहाँ स्टॉप करेंगे। मद कौन सी होगी? मद आरिस। मद आरिद बस सबब सुकून आरजी। कितनी हरकत होगा? 2, 4 और 6 बेहतर 6। 2 या 4 या 6 बेहतर 6, ठीक है। जी या अय्युहल काफिरून में हमने मिलाकर पढ़ा तो हमने ये हमजातुल वस्ल भी नहीं पढ़ा, लाम भी नहीं पढ़ा, है ना। लाम पढ़ा, या अय्युहल हमजा वस्ल छोड़ दिया, ठीक है। जी लेकिन या अय्युहा पे हमने रुक जाएं और यहां से शुरू करें तो हमजातुल वस्ल को क्या देंगे? जबर। जबर, जेर या पेश हैं? जबर जबर देंगे ना। जबर। तीसरे हर्फ पर जबर है ना, तो नहीं क्या? तीसरे हर्फ को नहीं, नहीं, तीसरे हर्फ को नहीं देखेंगे क्योंकि लामे तारीफ है तो उसको हमेशा जबर ही देते हैं। वेरी हमेशा गुड, ये चीज ऐसा कॉन्फिडेंस चाहिए कि इसमें हाँ अगर लामे तारीफ है तो तीसरे हर्फ की तरफ जाना ही नहीं है। सही, लामे तारीफ हमेशा जबर से शुरू होता है। से शुरू होता है। यस, चलें अभी नेक्स्ट स्टूडेंट कौन बताएगा? आयत नंबर 2, ला आबुद मा ताबुदून, कौन बताना चाहेगा? मैं ट्राई करूंगा जी अगर आप कहते जी हैं। मद का जी सब पूरी आयत का। जी फिरदौस बोल रही हैं जी, ला आबुदू। जी बाजी ये है मद मुनफसिल जायज, हम्म हम्म तो हमजा दूसरे कलमे में आ रहा है इसलिए तो खाली हमजा का जिक्र क्यों करते हैं? हरफ मद सबसे पहले बोले। एक जी कलमे के आखिर में हरफ मद है, पूरा बात बताइए। एक कलमे के आखिर में हरफ मद है, दूसरे के शुरू में हमजा है। अब बोलिए। दूसरे एक कलमे के आखिर में मद है और दूसरे कलमे के शुरू में हमजा है, तो इसलिए हाँ, ये बनेगा मद मद मुनफसिल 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 जायज। जायज। कितनी जी हरकत पढ़ेंगे इसको? इसको 4 और 5 है तो 4 या चार 5 चार ऑप्शन या होते हैं। 4 अच्छा, बताया है। बेहतर कितनी है? 4 4 5 5 बाजी ये 5 कौन? 5 बाजी कौन बोल रहा है? आसिया ने 4 कहा है कि मद मुनफसिल को 4 कर लें। नहीं, उन्होंने भी यही 4 बोला करना कि है। 5 बेहतर 5 है। उन्होंने आसिया ने बोला कि 5 बेहतर है। नहीं एक नहीं बंदे को, बोला बाजी, नहीं बोला एक बाजी बंदे, आसिया ने 4 कहती हैं 4। देखिए 4 या 5 दोनों जायज हैं,
دونوں جی جائز ہے، کچھ بھی اس میں سے بہتر نہیں ہے، جی دونوں 4 کریں تو بھی جائز ہے، 5 کریں تو بھی جائز ہے، جی متصل کے لیے کہا 5 بہتر ہے۔ ہاں اب جی یہ ہے کہ اگر ایک آیت میں بار بار مدیں آ رہی ہیں، جیسے ہا اولائی و ہا اولائی بار بار آ رہا ہے، تو اب اتنا لمبا سانس نہیں ہوگا، تو ہم دونوں کو فرق کرنے کے لیے منفصل میں 4 کر لیں گے، متصل میں 5 کر لیں گے، لیکن نارملی اس میں آپ کو چوائس ہے، آپ 4 بھی کر سکتے ہیں، 5 بھی کر سکتے ہیں، جی جائز کا مطلب یہی ہے۔ ہم، اوکے، اب یہ حمزہ کون سی ہے، یہ والی وصلیہ یا قطعیہ؟ قطعیہ باجی ٹھیک ہے، ما حمزہ تعبدون وقفاً کون سی مد ہے؟ ما تعبدون، ما تعبدون یہ ساکن ہو جائے گا، یہ مد عارض ہو رہا ہے کیونکہ لاسٹ لیٹر ساکن ہو جائے اور ساکن لیٹر سے پہلے کوئی بھی مادہ میں بھی الف مدہ واو مدہ یا مدہ تو وہ مد عارض ہوگا، اور اس کو 2 4 6 بہتر 6 ہے۔ ٹھیک ٹھیک، جزاک اللہ خیر۔ اوکے جی، آیت نمبر 3 کا کون کرے گا؟ میں کر لوں طاہرہ طاہرہ جی طاہرہ، جی طاہرہ۔ ویلے میں مد منفصل آ رہی ہے، اس کو 4 یا 5 رکعت لمبا کریں گے۔ نہیں پہلے بتائیے کیسے، جیسے میں نے ان کو سکھایا کہ آپ بولیے، جیسے انہوں نے بولا ایک کلمے کے آخر میں یہ ہے، دوسرے کے شروع میں یہ جی ہے، پوری بات بتائیے پلیز۔ جی جی ایک کلمے کے آخر میں مد آ رہی ہے اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزہ آ رہا ہے، تو یہ مد منفصل جائز ہوگی۔ اوکے، کتنی حرکات ہوگا؟ اس کو 4 یا 5، بہتر 4 ہے، بہتر 4 ہے۔ 4 ابھی ہم نے اس پہ کیا ڈسکس کیا؟ 4 یا 5 دونوں کر سکتے ہیں۔ دونوں جائز ہے، جائز کا مطلب یہ ہے آپ 4 بھی کر سکتے ہیں، 5 بھی کر سکتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، انتم تم نون ساکن کے بعد آگے آ رہی ہے تے، تو اخفا ہوگا، اخفا حقیقی، اخفا پورا نام حقیقی۔ بول۔ اوکے، غنہ کتنا ہوگا؟ 2 رکعت۔ 2 حرکات۔ اخفا مفخم ہوگا یا مرقق ہوگا؟ یہاں پر غنہ، غنہ جو ہے مرقق ہوگا یا کیوں؟ کیونکہ آگے حرف مرقق میں آ رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، اوکے اوکے، نیکسٹ میم ساکن کے بعد آئیں، یہاں پہ ہو گیا اظہاری شفوی۔ اظہار شفوی، ٹھیک ہے، اوکے، عابدون ما اعبد، یہ بھی مد منفصل ہے، پہلے کلمے کے آخر میں مد آ رہی ہے اور دوسرے کے شروع میں حمزہ آ رہا ہے، تو مد منفصل جائز ہوگی، جائز، حرکات 4 یا 5 دونوں۔ اعبد وقفاً کون سی مد ہے؟ اعبد میں وقفاً کون سی مد ہے؟ دال کو ساکن کریں گے اور کلکلا کریں گے، کلکلے کبرا ہوگا۔ اوکے، اور مد کوئی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ نہیں ہوگی، کیوں؟ ہر ایک میں یہاں تو الکافرون مد کی، تعبدون میں مد کی، اس میں کیوں نہیں کر رہے؟ اس میں کوئی مد آ نہیں رہی۔ یس، بولیں کہ ہاں بالکل صحیح ہے، آپ کہیے کہ یہاں جب ہم نے دال کو ساکن کیا نا، اس سے پہلے کوئی حرف مدہ ہے ہی نہیں، خالی مد نہیں ہے، حرف المد، حرف المد ہی نہیں ہے، جی تو اس لیے مد ہوگی نہیں، بس دال پہ ہم قلقلہ کر دیں گے، اور قلقلہ کون سا ہوگا؟ کبرا۔ یس، چلیں، جزاک اللہ خیر۔ نیکسٹ، آیت نمبر 4۔ میں سناؤں رضیہ؟ جی رضیہ، ویسے آپ نے تلاوت، آپ نے ترجمہ سنا ہے نا، میں چاہ رہی ہوں ہر ایک جی آپا، پارٹیسپیٹ کرے، اگر کوئی اور جس نے ابھی نہیں حصہ لیا وہ لے لے، جی جی بہتر۔ ہاں ہر ایک کو باری دینا چاہ رہی ہوں جی۔ آپ لوگ خود اپنا بتا دیں، نہیں تو پھر میں لسٹ میں سے پھر نام دیکھ کے بولوں گی۔ جی میں نہیں سنایا، میں بتا دوں۔ جی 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 بتائیے۔ جی جی یہ مد منفصل ہے کیونکہ حروف کے آخر میں آ رہی ہے اور شروع میں حمزہ آ رہا کس کے ہے، آخر میں آ رہی ہے؟ کون یہ آ رہی ہے کلمہ آخر میں؟ مد آ رہی ہے کلمے کے آخر حرف میں، المد، حرف مد ایک کلمے کے آخر میں ہے، دوسرے کے شروع میں کیا ہے؟ یہ دوسرے میں حمزہ، دوسرے کے شروع میں حمزہ آ رہا ہے، اس لیے ٹھیک یہ ہے، مد منفصل ہے، 4 سے 5 ہوگی۔ 4 یا 5؟ جی 4 یا 5 ہوگی۔ تو
اس کے بعد آنا आना آ رہا ہے. ہاں آنا. आना اس میں आना का अलिफ जो है इसके ऊपर सर्कल क्यों है? یہ پڑھا نہیں جاتا نا آنا, بس اتنے پڑھیں گے कब नहीं पढ़ा जाता? جب कब नहीं رکیں گے. उल्टा आप ऑपोजिट बोल रही हैं. اچھا यहाँ पे आप सब अच्छा ये अब क्योंकि ये नई चीज है हमने अभी तक नहीं बताई इसलिए आप अपने جی पास ये अरबी मुसहफ में ऐसे वाला ये जो है ना मुस्तसिफर जो मुस्तकील ये वाला जो डला होता है अरबी वाले में, उर्दू वाले में नहीं है, ठीक है. جی उसमें ये अलिफ जब हम स्टॉप करेंगे तो अलिफ पढ़ेंगे वाला तो हरकत करेंगे. اچھا लेकिन جب मैं رکیں گے मिलाकर पढ़ूंगी, अगर मैं صحیح मिलाकर पढ़ूंगी तो अलिफ को छोड़ दूंगी, सिर्फ नून जबर ना वाला आबिदुन ऐसे करके, ठीक है. फिर खाली صحیح. नून पढ़ेंगे, नून पता ना. चलो اگر आगे رکیں चलिए. ٹھیک ہے, اگر तो رکیں अलिफ پھر ایک पढ़ेंगे دفعہ یہ بتا دیں پتہ چل جائے. اگر رکیں گے تو پھر اس کو چھوڑ دیں گے, اگر چھوڑ دیں नहीं. फिर क्या छोड़ देंगे? پڑھیں अलिफ گے. पढ़ेंगे. اچھا پڑھیں گے. ٹھیک میں रुकेंगे اس तो کو अलिफ पढ़ेंगे, صحیح रुकेंगे तो رکیں گے تو अलिफ پڑھیں گے, पढ़ेंगे, اگر صحیح मिलाकर पढ़ेंगे तो अलिफ پڑھیں گے नहीं पढ़ेंगे. صحیح. اچھا चलिए اس کے بعد आबिदुन तनवीन के बाद मीम है. جی یہ ادغام ہو رہا ہے گننے کے ساتھ. ओके मा अबद तुम, यहाँ पे ये दाल जो है वो नहीं पढ़ा जाएगा. फिलहाल अभी आपने कोई रूल नहीं पढ़े तो इसलिए दाल के ऊपर वैसे कलकला होना चाहिए, लेकिन यहाँ अगले पे तशदीद आ रही है तो इसलिए दाल को नहीं पढ़ा जाएगा. अबद तुम नहीं कर सकते, इसमें कलकला नहीं होगा. क्यों? صحیح. इसलिए कि हमने तो दाल को पढ़ना ही नहीं है, हम बा को सीधा ता में ले जाएंगे. अबद جی तुम, تم جی ठीक है. تم. جی चलो आगे जज़ाकल्लाह खैर. चलो जी नेक्स्ट आया नंबर 5 कौन करेगा? चलो जल्दी जल्दी. वैसे तो ये हो चुकी थी वाला अंतुम आबिदून मा अअबुद. जी जी सुमैरा तो बस आखिरी आयत नंबर 6 का कर दीजिए. लकुम दीनुकुम वलिय दीन. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह. जी लकुम में मीम साकिन है, यहाँ पे इजहार शफ़ी होगा. या मीम साकिन साकिन से बता रहे हैं. ठीक ठीक जी, है. या साकिन से पहले दाल के नीचे जेर है या मद्दा. आगे कुम मीम साकिन के बाद वाव है इजहार शफ़ी. वली वली या दीन, दीन में या साकिन से पहले दाल के नीचे जेर है या मद्दा. यहाँ पे वक्फ पे लस्कान कर देंगे. मद बस सबब सुकून आरसी. मद आरिद बस उसको नार. ठीक है. तो यहाँ पे मीम के साथ बाद वाव आ रहा है, इजहार शफवी तो है. कोई और भी इंस्ट्रक्शन दी हुई है इसको, इसके बारे में? अच्छी तरह से इजहार करना है. मीम के बाद वाव जो आए तो अच्छी तरह से इजहार करना है. अशद इजहार कहते हैं वो. ठीक है. शफ़वी और मीम जी बच मीम और फा जब आता है तो अच्छी तरह से इजहार करना है, ये भी बताना आपको याद रखना चाहिए. ठीक है. चले जी. जज़ाकल्लाह खैर व अहसन अल जज़ा.